औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम इज़हारे ख़याल अली कामरान टिल्लू के साथ। आज का हमारा मौजू फिर वही है जो कि 27 फरवरी के बाद 28 फरवरी को जो पूरी दुनिया के हालात बदलते हुए आपको दिखाई दिए। मेरा कहने का मकसद है जंगी हालात की वजह से पूरी दुनिया को लपेट में ले लिया गया और दो मुल्कों की लड़ाई ना कि दो मुल्कों की रही, ये मिडल ईस्ट से लेकर यूरोप तक थ्रेड गया। इसमें पूरी दुनिया को जो है हला के रख दिया। बीच में जो ब्रेक आई जिसमें पाकिस्तान ने सालिसी का किरदार अदा किया, उस किरदार की वजह से ये जंग रुकी रही। पाकिस्तान का कलीदी किरदार था कि किसी तरह तीसरी आलमी जंग से बचा जाए। पाकिस्तान की जो अस्करी क़यादत और सियासी क़यादत दोनों एक पेज पे थे, उन्होंने मिलकर पाकिस्तान की तरफ से पूरी कोशिश की। कतर इनके साथ जो अटैच था और सऊदी अरेबिया पसे पर्दा साथ काम करता रहा। और सबसे दो बड़ी कुव्वतें जो थी जो पीछे से सारा तमाम चीज़ों को देख रही थी, उसमें चाइना और रशिया। लेकिन चाइना की कोशिश यही थी कि वो जंग को रुकवाए और पाकिस्तान को मुकम्मल सपोर्ट करे, क्योंकि जब लड़ाई हुई तो उस लड़ाई में भी हमने देखा कि चाइना का बहुत किरदार था, रशिया का बहुत किरदार था, जो ईरान को टेक्नोलॉजी और दीगर आलात जंगी आलात जो मुहैया करने में उस वजह से उसकी क़ुव्वत में इजाफ़ा हुआ। उसने अमेरिका को इसराइल को झंझोड़ के रख दिया, जिसमें उसने बुखलाहट में आके कंप्रोमाइज़ की तरफ कदम बढ़ाया। वो कंप्रोमाइज़ नहीं था, वो एक लॉलीपॉप था, एक फ्रॉड था, एक धोखा था। चूँकि उसकी टेक्नोलॉजी के अंदर इतनी खला आने के बाद, स्पेस आने के बाद उनके पास ऐसे आलात ख़त्म हो गए थे कि अपना डिफेंस करना इसराइल को मुश्किल हो गया था। इसी तरह अमेरिका बहादुर की भी यही हालत थी। मिडल ईस्ट के अंदर जहाँ जहाँ पर भी उसके डिफेंस बेसिस थी, वहाँ पर जो अटैक कर रहा था ईरान, उसकी जो डिफेंस लाइन थी वो इतनी कमज़ोर हो चुकी थी कि उससे मज़ीद रोकना मुमकिन ना था। तो उसने यही स्ट्रेटजी अपनाई कि पाकिस्तान का सहारा लिया इस जंग को रुकवाने में। उसने जो वक्फा लिया उसके दरमियान उसने इवन के जो मुसद्दक़ा इतलात यही हमारे पास जो अब तक आई हैं कि उसने अमेरिका के अंदर जो गाड़ियाँ बनाने वाली कंपनी थी उनको भी कहा कि आप हमें ये जो जंगी सामान जो है तैयार करके दें। तो इस तरह की उसकी क्रिटिकल पोजीशन की वजह से उसने नायब सदर अमेरिका और दो आँख और कान को उनके साथ यहाँ पर भेजा। मुज़ाकरात की आड़ में उसने अपने बहुत सारे मकासद जो हासिल करने की कोशिश की। उसने पाकिस्तान के साथ मिलकर दुनिया को धोखा देने की कोशिश की। पाकिस्तान मासूम मुल्क है, ये हमेशा जो अमन पसंद है इनके लल्ले तलल्ले चक्रों में आके फंस जाता था। इसी तरह उन्होंने भारत को भी एक जगह पर हम पे चढ़ाई करवाई तो उसमें भी उसको जूतियाँ पड़ी। मोदी सरकार को जितनी जूतियाँ इस जंग में पड़ी हैं ना तो 65 में और ना 71 में पड़ी हैं, इस दफ़ा तो उसको भूखी खानी पड़ी। तो वो रुसवा होके अपनी अवाम में जाने के काबिल ना रहा। इस हद तक हमारी फ़ौज, एयरफोर्स ने और हमारी बहरी फ़ौज ने, बरी फ़ौज ने इस हद तक उनका जो सफाया किया है, दूर दूर तक उनको जाके फेंटा लगाया है। तो इस वजह से अमेरिका दुनिया में अपना मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहा। तो हम अपने टॉपिक की तरफ आते हैं। ईरान और अमेरिका बहादुर और इसराइल, ये तीन मुल्कों का असल में जो लड़ाई का सिलसिला चल रहा है, ये इसमें इतनी शिद्दत आ गई है और इसमें अभी शिद्दत और आपको देखने में मिलेगी, क्योंकि मिडल ईस्ट के अंदर जहाँ जहाँ इनकी बेसिस हैं वहाँ पर ईरान हमले इसी वजह से ही कर रहा है कि वहाँ से उसको जो नुकसान होता है उन्हीं बेसिस से ही ड्रोन उड़ते हैं, बाकी मामलात भी वहीं पर ही सारे तय होते हैं। तो इसलिए वो कुवैत, यूएई, बहरीन और ओमान और दीगर और सऊदी अरब के भी उसको खदशात हैं। कहीं ना कहीं कोई ऐसी वजह से वो वहाँ पर भी हल्का हल्का सो जो है ना म्यूज़िक चलाता रहता है। थोड़ा सा कम है, लेकिन बहुत कम है, छेड़छाड़ वो करता है ताकि यहाँ से मज़ीद हमें कोई ऐसा नुकसान ना हो। लेकिन वहाँ से यकीन कीजिए उन्हें कोई ख़तरा ना था ईरान को। ईरान ने सिर्फ बैलेंस करने के लिए सारे मामलात को तो थोड़ा बहुत वहाँ पर भी सिलसिला उसने रखा, जिस वजह से
اس کو میں سمجھتا ہوں فائدہ ہونے کے بجائے نقصان ہو رہا ہے، کیونکہ وہاں کا کنٹرول جو ہے پاکستان کے پاس ہے، پاکستان کی فورسز وہاں پر بیٹھی ہیں، اور ہمارے مقدس مقامات ہیں وہاں پر جو سیکیورٹی کے نظام کا مکمل جو اس وقت پاکستان کا کنٹرول ہے، آرمی کا کنٹرول ہے، تو اس لیے اسے ہوش کے ناخن لینے چاہیے، وہاں پر اسے بے یقینی سے کام نہیں لینا چاہیے۔ لیکن اگر ایسا وقت آتا ہے یمن سے اگر کوئی معاملات سعودی عرب کے ساتھ مزید بگڑتے ہیں اور ایران اسے سپورٹ کرتا ہے، تو آپ یقین کیجئے گا پاکستان کی افواج اسے بھرپور جواب دے گی، نہ کہ جواب دے گی، اس کو اتنی بڑی شکست دے گی کہ جس کی مثال اس وقت دینا شاید ممکن نہ ہوگا۔ آنے والے وقت میں آپ دیکھیں گے کہ ان لوگوں کو منہ کی کھانی پڑے گی جو اس میدان میں اتریں گے، ہاں اس کے پیچھے ایران ہو یا کوئی اور طاقت بھی ہو، تو انشاءاللہ ہماری ایبیلٹی اتنی زیادہ ہے ہماری فورسز کے اندر کہ وہ ڈٹ کر کسی بھی بڑی طاقت کا سامنا کر سکتی ہے۔ تو الحمدللہ ہم سے 4 گنا بڑا ملک تھا بھارت، جس کو ہم نے ناکو چنے چبائے۔ تو اسی لیے ہمیں یقین ہے اپنی فورسز پہ کہ اگر خدا نخواستہ ایسا وقت آتا ہے تو ہمہ وقت ہم تیار ہیں، پوری قوم اپنی فوج کے شانہ بشانہ کھڑی ہے، اور پاکستان انشاءاللہ ہمیشہ کے لیے ہے۔ اور پاکستان کے جو معاملات ہیں اس وقت انٹرنل پرابلمس بہت زیادہ ہیں، مہنگائی ہے، بے روزگاری ہے، نہ کہ گریجویٹ ایم اے ایم ایس سی پاس۔ آج کو صوبائی اسمبلی میں چونکہ صوبائی اسمبلی کی بیٹ کرتا ہوں، تو وہاں پر میں نے جب سنا کہ 8,000 10,000 20,000 25,000 تک جو ایم اے ایم ایس سی کے جو اسٹوڈنٹ ڈگریاں لیے پھرتے تھے ان کو نوکریاں صرف اس حد تک ملی ہیں، لیکن ماں باپ کے جو خواب چکنا چور ہوئے، ان کو چاہیے تھا کہ کم از کم 1 لاکھ 2 لاکھ کی جو ان کے انکم جنریٹ کرتے تو اپنے گھر کا سسٹم چلاتے۔ لیکن بدقسمتی ہے کہ اس وقت جابس نہیں ہے پاکستان میں، اس وقت پاکستان بہت بڑے کرائسس سے دوچار ہے۔ تو ہم دعا گو ہیں کہ اللہ کرے ہمارے اندر حالات بہتر ہوں۔ جنگ وہاں ہوتی ہے، حالات یہاں بگڑتے ہیں، جنگ وہاں ہوتی ہے، مہنگائی یہاں پر آتی ہے، پیٹرول اور دیگر چیزیں یہاں پر مہنگی ہوتی ہیں۔ تو ہمارے جو بڑے ہیں ان کو چاہیے کہ اس چیز کا خیال رکھیں، کم از کم عوام کو مہنگائی کے اندر تھوڑا ریلیف دے۔ پاکستان کی عوام اس وقت بہت زیادہ پھنسی ہوئی ہے، ہم جہاں پر بھی بیٹھتے ہیں، جہاں پر بھی دیکھتے ہیں، صورتحال بہت ہی پیچیدہ ہے۔ تو اس لیے اس وقت جو اس جنگ کی اگر ہم بات کر رہے ہیں تو وہ جنگ کی صورتحال مزید آنے والے دنوں میں زیادہ خطرناک دکھائی دے رہی ہے، اس سے مسائل مزید جو ہے بڑھیں گے، کم نہیں ہوں گے۔ تو اس لیے ہم دعا گو ہیں کہ پاکستان کے خطے کے اندر صورتحال بہتر رہے اور ایسے معاملات نہ ہوں کہ یہ جنگ تیسری عالمی جنگ کی شکل اختیار کرے، اور خدا نخواستہ ایسا ہوتا ہے تو پھر بہت بڑے نقصانات پوری دنیا میں ہوتے ہوئے آپ کو دکھائی دیں گے۔ یہ نقصان امریکہ تک بھی ان کے مہنگائی اور انٹرنل پرابلمز میں اضافہ بھی کریں گے۔ تو اس لیے ہم دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ جو بہتر وقت لائے اور ایسے معاملات سے محفوظ رکھے، جس سے نہ کہ دنیا کا امن ختم ہو اور اسے مزید جو کسی خطرناک چیزوں سے فیس کرنا پڑے۔ تو آج کے سیگمنٹ میں علی کامران ٹلو کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے سیگمنٹ میں پھر دوبارہ پروگرام اظہار خیال میں حاضر خدمت ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔